वेलकम बैक नाजरीन कराम। हम सूरह माइदा की आयत 34 तक कर चुके हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इत्तक़ुल्लाह, अल्लाह से डरो, वब्तगू इलैहिल वसीलता, और अल्लाह ताला का कुर्ब तलाश करो, वजाहिदू, और जिहाद करो, फ़ी सबीलिही, अल्लाह की राह में, लअल्लकुम तुफ़्लिहून, ताकि तुम फलाह पा जाओ। इन्नल्लज़ीना, बेशक जो लोग काफिर हैं, लौ अन्ना लहुम, अगर उनके लिए मा फिल अर्दि जमीआ, सारा कुछ जो कुछ भी है सारा कुछ उनके लिए हो जाए जो ज़मीन में है, व मिसलहू, और इसके जितना और भी, माहू, इसके साथ, लियफ्तदू बिही, कि वो फ़िदिये में दे दें इसको अल्लाह ताला के पास, मिन अज़ाबी, अज़ाब से बचने के लिए, यौमिल क़ियामती, क़यामत के दिन, मा तुक़ुब्बिला मिनहुम, वो भी उनसे कबूल नहीं किया जाएगा, वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब होगा। युरीदून, वो चाहते हैं, अन यख़रुजू, के वो निकल जाएं, मिनन नारी, आग में से, वमा हुम बिखारिजीन मिनहा, और वो उसमें से निकलने वाले नहीं होंगे, वलहुम अज़ाबुन मुक़ीम, और ये अज़ाब उन पर कायम रहेगा। वस्सारिक़ु, और चोर मर्द, वस्सारिक़तु, और चोर औरत, फ़क़्तऊ, तो काट दीजिए, ऐदियहुमा, उन दोनों के हाथों को, जज़ाअम, ये बदला है, बिमा कसबा, जो उन दोनों ने किया, नकालम मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से सज़ा है, इबरत के तौर से। वल्लाहु, और अल्लाह ताला, अज़ीज़ुन हकीम, गालिब है और हिकमत वाला है। फ़मन ताबा, जो कोई तौबा कर ले, मिन बाद ज़ुल्म ही, अपने इस जुल्म के बाद, व अस्लहा, और अपनी इस्लाह कर ले, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला, यतूबु अलैहि, उसकी तौबा कबूल कर लेता है। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, गफ़ूरुर रहीम, बख्शने वाला, रहम वाला है। अलम तालम, क्या आप जानते नहीं, अन्नल्लाह लहू, के उसी के लिए है, उसी का है, मुल्कुस समावाति वल अर्द, तमाम बादशाहत आसमानों की और ज़मीन की, युअज़्ज़िबु, वो अज़ाब देता है, मन यशाउ, जिसको वो चाहता है, व यग़फ़िरु, और वो बख्श देता है, लिमन यशाउ, जिसको वो चाहता है, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, अला कुल्ली शैइन क़दीर, हर चीज़ पर खूब कुदरत रखता है। यहाँ चोरी करने वाले मर्द और चोरी करने वाली औरत के हाथ काट दिया करो, ये अल्लाह की तरफ से इस गुनाह की इबरतनाक सज़ा है जो उन्होंने किया, और अल्लाह गालिब है और हिकमत वाला है। लेकिन अगर कोई शख्स चोरी करे, पकड़ा भी नहीं गया, और उसको शर्मिंदगी हो गई है, और वो तौबा करता है कि आइंदा वो कभी ये नहीं करेगा, और फिर वो वादे के बाद अपनी इस्लाह भी कर ले, तो अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला है, वो बहुत रहीम है, बहुत बख्शने वाला है। क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि आसमानों की, ज़मीन की सारी बादशाहत अल्लाह ही की तो है, जिसे चाहता है अज़ाब दे देता है। अब यहाँ मुराद ये है कि पकड़ा गया, सज़ा हो गई, सज़ा हो गई तो हाथ कट गया, व यग़फ़िरु लिमन यशा, जिस पे चाहता है, यानी तौबा के बाद माफ़ी दे देता है, इस दुनिया में भी तो पर्दे डाल देता है, और वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। या अय्युहर रसूल, ए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला यहज़ुनका, आपको गमगीन ना करें, आप इन लोगों का गम ना खाएं, अल्लज़ीना, इन लोगों का, युसारिऊना, जो जल्दी करते हैं, फिल कुफ्र, कुफ्र में, मिनल्लज़ीना, उन लोगों में से, कालू, कुछ तो ऐसे हैं, आमन्ना, जो कहते हैं कि हम ईमान ले आए हैं, बिअफ़वाहिहिम, अपने मुँहों से, वलम तुमिन, और ईमान नहीं लाए हैं, कुलूबुहुम, उनके दिल, व मिनल्लज़ीना, और लोगों में से, हादू, जो यहूदी हैं, सम्माऊना, ये सुनने वाले, लिलकज़िबी, झूठी बातों के, सम्माऊना, और ये सुनने वाले, जासूसी करने वाले, लिक़ौमिन आखरीन, दूसरी कौमों की, लम यातू का, ये आपके पास नहीं आई है जो कौम अभी उनकी जासूसी करते हैं, युहर्रिफून, बदलते हैं, अल-कलिमा, बातों को, अल्लाह ताला की, मिन बादि मवादिही, अब अपनी जगहों से, वो कलिमात जो साबित हो चुके हैं, मौका महल साबित हो जाने के बाद भी, यानी अल्लाह की आयत भी
اور وہ باتیں جو ثابت ہو چکی اللہ تعالیٰ کی ان کو بدلتے ہیں۔ یقولون، وہ یہ کہتے ہیں، ان اوتی تم، اگر تمہیں دیا جائے، ہادہ یہ، فخذوہ تو لے لو، وَإِلَّمْ، اور اگر نہیں دیا جائے تو اتوہ یہ، تم کو یہ فاحذروا تو بچ جاؤ، تو رہنے دو، الگ تھلگ ہو جاؤ۔ وَمَن يُرِدِ اللَّهُ، اور جو چاہتا ہے اور جسے چاہتا ہے اللہ تعالیٰ، فتنتہ، فتنہ میں ڈال دینا، اور جس کی آزمائش خود اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، فلن تملکا، تو آپ کے اختیار میں ہرگز بھی نہیں ہے، لہو، اس کے لیے، من اللہ شیئا، کہ اللہ سے آپ اسے بچا پائیں۔ اولئک، یہ لوگ ہیں، الذین، جو، لم یرد اللہ، اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے، ان یطہر قلوبہم، کہ اللہ ان کے دلوں کو پاک کریں، لہم، ان کے لیے، فی الدنیا، دنیا میں، خزی، رسوائی ہے، ولہم، اور ان کے لیے، فی الآخرۃ، آخرت میں، عذاب عظیم، بہت بڑا عذاب ہے۔ سماعون، وہ سننے کے عادی ہیں، للکذب، جھوٹی باتوں کے، اکالون، بہت کھاتے ہیں جی بھر کر، للسحت، حرام کو، فإن جاؤوک، اور پھر اگر یہ آئیں آپ کے پاس، فاحکم بینہم، چاہے آپ ان کے، فاحکم، فیصلہ فرما دیجئے، بینہم، ان کے درمیان، او یا اعرض عنہم، چاہیے تو آپ کی مرضی، چاہے تو اعراض فرما لیجئے، چاہے تو آپ ان کا فیصلہ کر دیجئے، وَإِنْ، اور اگر تعرض عنہم، آپ ان سے کنارہ کشی کریں گے یا آپ ان کو نظر انداز بھی کریں گے، فَلَن يَضُرُّوكَ شَيْئًا، یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، وَإِنْ حَكَمْتَ، اور لیکن اگر آپ نے فیصلہ کیا، فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ، تو آپ پھر فیصلہ کیجئے، بالقسط، انصاف کے ساتھ، ان اللہ یحب المقسطین، بے شک اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے پہلے تو منافقین کے بارے میں بتا دیا کہ یہ منہ سے کہتے ہیں ایمان لائے اور دل ان کے ایمان نہیں لائے ہیں، اور کچھ ان میں سے جو یہودی ہیں، ان کی سب سے بڑی صفت، سب سے بڑی برائی یہ ہے کہ یہ جاسوسی کرتے ہیں، جھوٹی باتیں سنتے ہیں، جھوٹی باتیں کرتے ہیں، جھوٹی باتیں پھیلاتے ہیں، اور جو جی چاہتا ہے مان لیتے ہیں، جس کو جی چاہتا ہے چھوڑ دیتے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ ان کے دل پاک ہی نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دینا ہی نہیں چاہتے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے، منافقین کے لیے بھی اور یہود کے لیے بھی، اللہ تعالیٰ نے، اور زیادہ تر منافقین بھی یہودیوں میں سے ہی تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے عذاب تیار کر رکھا ہے، دنیا میں رسوائی کا اور آخرت میں جہنم کا۔ یہ بہت زیادہ جھوٹے ہیں، جھوٹی باتیں سنتے ہیں، جھوٹی باتیں کرتے ہیں اور حرام کھاتے ہیں۔ اگر یہ آپ کے پاس چلے آتے ہیں اپنے کوئی معاملات لے کے، اپنے کوئی مقدمے لے کے، تو آپ کی مرضی ہے، چاہے تو ان کا فیصلہ فرما دیجئے اور چاہے تو آپ ان کو واپس بھیج دیجئے، نظر انداز کر دیجئے۔ یہ اگر آپ ان کا فیصلہ فرما دیں گے تو بھی، اور اگر آپ ان کا فیصلہ نہیں بھی فرمائیں گے تو بھی، یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، وَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا، آپ تو ہماری آنکھوں میں ہیں، آپ کی حفاظت تو ہم خود کر رہے ہیں، یا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ لیکن اگر آپ یہ فیصلہ فرما لیں کہ آپ ان کے لیے انصاف کریں گے، آپ ان کا فیصلہ فرمائیں گے، تو اب آپ نے صرف انصاف فرمانا ہے، باوجود اس کے کہ اللہ تعالیٰ ان کی یہ برائیاں بتا رہے ہیں، ان کے لیے جہنم کا عذاب بتا رہے ہیں، دنیا کی رسوائی بتا رہے ہیں، اپنی نفرت کا اظہار کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہی نہیں کہ انہیں ہدایت دے، انہیں پاک کرے یا انہیں دھو دے۔ لیکن اللہ کے حبیب کو اللہ تعالیٰ تربیت کیا فرما رہے ہیں، کیا حکم دے رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود بھی آپ جب فیصلہ کرنے پہ آئیں تو صرف انصاف کا فیصلہ کریں۔ اب آگے ایک بہت عمدہ بات ہے، بہت اچھی لگی، وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ، یہ آپ کو کس لیے آپ سے فیصلے کرواتے ہیں۔ وَعِنْدَهُمُ التَّوْرَاةُ، ان کے پاس توریت پہلے سے موجود ہے، فیہا حکم اللہ، اس میں اللہ کا حکم موجود ہے، ثُمَّ يَتَوَلَّوْنَ، اور پھر یہ بدل جاتے ہیں، مِن بَعْدِ ذَلِكَ، اس کے بعد، وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ، اور وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔
इन्ना अनज़लना बेशक हमने नाजिल किया तौरात तौरेत फ़ीहा हुदम व नूर, उसमें भी अल्लाह की हिदायत भी है, नूर भी है, इल्म भी है। यहकुमु बिहन नबीयून, उससे फ़ैसले करते रहे हैं अब तक नबी, लिल्लज़ीना अस्लमू, जो अल्लाह के फर्मा बरदार थे, लिल्लज़ीना हादू, इन लोगों के लिए जो यहूदी हैं, व रब्बानियून, और अल्लाह वाले भी इसी में से फ़ैसले करते रहे हैं, वल अहबारू, और उलमा इसी में से फ़ैसले करते रहे हैं, बिमस्तुहफ़िज़ू, इसलिए कि वो निगरान बनाए गए थे, मिन किताबिल्लाही, इस अल्लाह की किताब के, वकानु अलैहि शुहदा, और वो तौरेत के गवाह रहे हैं। फ़ला तख्शवुन्नासा, तो आप बिल्कुल भी इन लोगों से ना डरिए, वख्शौनी, और सिर्फ मुझसे डरिए, वला तश्तरू, और न बेचिए, भी आयाती, मेरी आयात के बदले में, समनन कलीला, थोड़ी सी कीमत के बदले में मेरी आयात को, व मल्लम यहकुम, और जो नहीं फ़ैसला करेगा, बिमा अनज़लल्लाहु, जो अल्लाह ने नाजिल किया उसके मुताबिक, फ़उलाइका, तो वही लोग, हुमुल काफ़िरून, वो असल में काफिर होंगे। अज़ीज़ान गिरामी, यहाँ पे अल्लाह ताला के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास ये अपने मुकदमे लाते थे फ़ैसले के लिए, और फिर ये कहते थे कि हम जो चाहेगा, अगर हल्का होगा फ़ैसला, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज़ा वो न दी जो तौरेत में है, और तौरेत की सज़ा ज़्यादा सख्त हुई, तो हम उनकी मान लेंगे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो तौरेत है और जो उसमें अहकामात हैं, अब तक तमाम अम्बिया बनी इसराइल के और नेक लोग, अल्लाह वाले और उलमा उसी के मुताबिक फ़ैसले करते रहे हैं। ये आपके पास अपने मुकदमे, अपने मसाइल लाते ही क्यों हैं, अगर इनके दिल में ये बात है कि इन्होंने मानना नहीं, और ये मानने वाले तो हैं ही नहीं। वकतबना अलैहिम, और हमने लिख दिया था इन पर, फ़ीहा, इस तौरेत में, अन्न नफ्स बिन नफ्सी, के जान के बदले जान, वल आइना बिल आइनी, आँख के बदले आँख, वल अनफ़ा बिल अनफ़ी, और नाक के बदले नाक, वल उज़ुना बिल उज़ुनी, और कान के बदले कान, वस्सिन्ना बिस्सिन्नी, और दांत के बदले दांत, वल जुरूह क़िसासुन, और तमाम ज़ख्मों का भी बदला है, क़िसास है। फ़मन तसद्दका, फिर अगर कोई माफ़ कर दे भी इस अपने बदले से, फ़हुआ कफ़ारतुल्लाह, तो वो उसके लिए कफ़ारा है। वमल्लम यहकुम, और जो लोग अल्लाह के फ़ैसले, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फ़ैसले नहीं करते, बिमा अनज़लल्लाह, जो अल्लाह ने नाजिल कर रखा है, फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, तो असल में यही लोग तो नाफरमान और ज़ालिम हैं। अब जब मुकदमे का फ़ैसला कराने के लिए आ रहे हैं, तो तौरेत में पहले से उसी मुकदमे का फ़ैसला तो अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमा दिया है। अल्लाह ताला ये गवाही दे रहे हैं कि हमने तो तौरेत में साफ़ लिख दिया है, जान के बदले जान, ज़ख्मों के बदले ज़ख्म, आँख के बदले आँख, नाक के बदले नाक, दांत के बदले दांत। तो फिर ये आपसे किस लिए फ़ैसला मांगने आए हैं, जब अल्लाह ताला ने वही सारी बात लिख दी है तौरेत में। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम, जो बाद में बहुत बड़े सहाबी बने, उस वक्त वो यहूदी आलिम थे, तो उनसे पूछ लिया करते थे कि तुम्हारी किताब में इसके बारे में क्या है। एक मरतबे उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं ईमान ले आया हूँ। उन्होंने कुछ सवाल पूछे और कहा कि ये सवाल, इनके जवाब सिर्फ़ एक नबी ही दे सकता है। वो 3 सवाल थे, उन्होंने पूछे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दे दिए। उन्होंने कहा, मैं कलेमा पढ़ लेता हूँ, मैंने आपसे कहा था कि मैं ईमान ले आऊँगा अगर मुझे आपने यहाँ पे तशफ़ी करा दी, अगर आपने मुझे मेरे सवालों के जवाब दे दिए, क्योंकि मुझे पता है और तौरेत से ये बात साबित है कि ये बातें सिर्फ़ एक नबी ही जान सकता है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तशफ़ी कर दी, तो वो इस फ़ौरन ही उन्होंने कलेमा पढ़ लिया। अब उन्होंने आपसे कहा कि अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप किसी को बताइएगा नहीं कि अभी मैंने कलेमा पढ़ लिया है। आप इन यहूद से पूछिए कि ये मेरे बारे में क्या राय रखते हैं, अभी आपको इनका मिजाज पता चल जाएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम्हारे में कोई अब्दुल्ला बिन सलाम भी हैं? तो कहने लगे, जी हाँ, बहुत बड़े आलिम हैं, बहुत ज़्यादा जानते हैं, बहुत अल्लाह वाले हैं, नेक इंसान हैं, अल्लाह वालों की औलाद हैं, आला ख़ानदानी हैं। आपने फरमाया कि वो तौरेत के वाकई आलिम हैं? का बिल्कुल आलिम भी हैं, और वो जो फ़ैसला कर दें हम लोग मिनो अन मान लिया करते हैं।
آپ نے فرمایا کہ آج انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ انہوں نے کلمہ پڑھ لیا ہے، وہ آج مسلمان ہو گئے ہیں، تو انہوں نے اپنے ہی قدموں پہ پھر کے ساری بات الٹ دی۔ وہ تو نہایت برے انسان ہیں، وہ تو بہت ہی برے خاندان کے ہیں، ان کے تو باپ دادا بھی ایسے تھے، ان کی تو بات پہ ہمیں کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ ہماری کتاب میں وہی کچھ ہے جو قرآن میں ہے، اور قرآن بھی اسی کی تصدیق کر رہا ہے، اور توریت بھی اسی کی تصدیق کر رہی ہے جو قرآن میں ہے، اور قرآن بھی اسی کی تصدیق کر رہا ہے جو توریت میں ہے۔ وَقَفَّيْنَا، اور ہم نے پے در پے بھیجے، عَلَىٰ آثَارِهِمْ، ایک ان کے نشان پر، ان کے بعد، بعیسی ابن مریم، یعنی بنی اسرائیل میں ہم نے ان کے بعد پے در پے رسول بھیجے، اور پھر ہم نے عیسیٰ بن مریم بھیجے، مصدقا لما بین یدیہ، اور وہ تصدیق کرتے تھے جو ان کے پاس تھا، من التوراۃ، توریت میں سے، وآتیناہ، پھر ہم نے ان کو دی، الانجیل، انجیل۔ اب توریت کی تصدیق کر رہے تھے، توریت کے عالم تھے، توریت پڑھاتے رہے، توریت پھیلاتے رہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے انہیں انجیل عطا کی، اور انجیل میں بھی وہی ہدایت اور وہی نور ہے جو توریت میں پہلے سے آ چکا۔ وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ، اور یہ انجیل جو ہے وہ توریت کی تصدیق کرتی ہوئی ہے۔ وَہُدًى، اور ہدایت ہے، وَمَوْعِظَةً، اور نصیحت ہے، لِلْمُتَّقِينَ، متقی کے لیے۔ وَلْيَحْكُمْ، اور چاہیے کہ فیصلے کریں، اہل الانجیل، انجیل والے، بما انزل اللہ فیہ، جو کچھ انجیل میں ان کے لیے اللہ نے نازل کیا ہے۔ ومن لم یحکم، اور اگر وہ اس کے مطابق فیصلے نہ کریں، بما انزل اللہ، جو اللہ نے نازل کیا ہے، فاولئک، تو یہی لوگ ہیں، ہم الفاسقون، جو اصل میں نافرمان ہیں۔ وانزلنا، اور ہم نے نازل کیا، الیک الکتاب، آپ کی طرف کتاب، بالحق، کی حق کے ساتھ، مصدقاً، یہ قرآن مجید، مصدقاً، تصدیق کرتی ہوئی ہے، لما بین یدیہ من الکتاب، اس سے پہلے کی کتاب جو تھی اس پر، ومہیمناً، اور نگہبان ہے، علیہ، ان کتابوں کی، فاحکم بینہم، تو آپ فیصلہ فرما دیجئے ان کے بیچ، بما انزل اللہ، جو اللہ نے نازل کیا، ولا تتبع، اور اتباع نہ کیجیے گا، اہواءہم، ان کی خواہشات کی، عما جاءک من الحق، جبکہ آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے حق بھیج دیا ہے۔ لِكُلِّ جَعَلْنَا، ہم نے بنایا ہے، منکم، تم میں سے، ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے، لِكُلِّ، ہر ایک کے لیے بنایا ہے، شرعتاً، ایک شریعت، ایک دستور، ومنہاجا، اور ایک طریقہ۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا، لَجَعَلَكُمْ، تم سب کو بنا دیتا، اُمَّةً وَاحِدَةً، ایک ہی امت، ولیکن، اور لیکن، لیبلوکم، اس لیے نہیں ایک امت بنایا کہ تمہیں آزمائے، فیما آتاکم، جو کچھ اس نے تمہیں دیا، فاستبقوا الخیرات، تو بڑھو تیزی سے ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرو نیکی میں، اللہ، اللہ کی طرف، مرجعکم، تم کو لوٹنا ہے، جمیعاً، سب کے سب کو، فینبئکم، پھر وہ تمہیں جتلا دے گا، بما کنتم فیہ تختلفون، جو کچھ بھی اختلاف تم اس دنیا میں ان کتابوں میں آ کے کیا کرتے تھے۔ وَنِحْكُمْ، اور آپ فیصلہ کیجئے، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ فیصلے کیجئے، بینہم، ان کے درمیان، بما انزل اللہ، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا، ولا تتبع اہواءہم، اور ان کی خواہشات کی پیروی بالکل نہ کیجئے، واحذرہم، اور ان سے ہوشیار رہیے، ان یفتنوک، کہ کہیں یہ آپ کو ادھر ادھر نہ کریں، آپ کو آزمائش میں نہ ڈال دیں، عن بعض ما انزل اللہ الیک، کسی ایسے حکم سے جو اللہ نے آپ پر نازل کر رکھا ہے، فَإِن تَوَلُّوا، پھر اگر وہ اس سے منہ موڑے، فَعْلَمْ، تو جان لیجئے، انما، کہ صرف، یرید اللہ، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، ان یصیبہم، کہ انہیں پہنچے، ببعض ذنوبہم، ان کے کچھ گناہوں کی وجہ سے، وَإِنَّ كَثِيرًا، اور ان میں سے اکثریت، من الناس، لوگوں کی، لفاسقون، یقیناً گنہگار ہیں، فاسق ہیں۔ افا حکم الجاہلیت یبغون، کیا وہ پھر جاہلیت کے فیصلے چاہتے ہیں؟ ومن احسن، اور اس سے اچھا کیا ہوگا، اس سے بہتر کیا ہوگا، من اللہ حکماً، کہ وہ قوم جو اللہ پر یقین رکھتی ہو، اس کے نزدیک اللہ سے بڑا فیصلہ کس کا ہوگا، لقوم یوقنون، اس قوم کے لیے جو اللہ کو ماننے والی ہو، اللہ پہ یقین رکھتی ہو۔
या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, ला तत्तखिज़ू, मत बनाओ अल यहूद वन नसारा, यहूदियों को और नसरानियों को औलिया, दोस्त, बादहुम औलिया बाद, और एक दूसरे के आपस में दोस्त हैं, वमन यतवल्लहुम, और जो कोई यानी यहूदी और नसरानी ये आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो तुम इनको दोस्त ना समझना, इनसे तुम दोस्ती ना करना, वमन यतवल्लहुम, और जो इनसे दोस्ती करेगा, मिनकुम तुम में से, फ़इन्नहु, तो बेशक वो, मिनहुम उन्हीं में का है, इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला यहदी, हिदायत नहीं देता, अलकौम ज़ालिमीन, नाफरमान लोगों को, नाफरमान कौमों को। फ़तरल्लज़ीना, आप देखेंगे उन लोगों को, फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन, जिनके दिलों में मुनाफ़िक़त का रोग है, युसारिऊन फ़ीहिम, वो दौड़ दौड़ कर इनके पास जाते हैं, यक़ूलून, और कहते हैं, नख्शा, हम डरते हैं, अन तुसीबूना दायरा, कि हमें कोई मुसीबत ना पहुँच जाए, फ़ासल्लाहु, हो सकता है, करीब है कि अल्लाह ताला अय्यातिया ले आए, बिलफ़तही, फ़तह अता फ़रमाए, औ अमरिन, या कोई ऐसा हुक्म, मिन इंदिही, अल्लाह ताला की तरफ से आ जाए, फ़युस्बिहू, तो हो जाएँ, अला मा असर्रू, जो इन्होंने बात छुपाई है, जो ये अपने दिलों में छुपाए हुए हैं, फ़ी अनफुसिहिम, अपने अंदर छुपाए हुए हैं, नादिमीन, शर्मिंदा हो जाएं, व यक़ूलुल्लज़ीना, और कहेंगे उस वक्त ये लोग, आमनू, जो ईमान लाए हैं, उस वक्त वो लोग जो ईमान लाए हैं कहेंगे, अहा उलाइल्लज़ीना, क्या यही लोग हैं, अक़समू, जिन्होंने कस्में खाई थीं, बिल्लाहि, अल्लाह की, जहदा ईमानिहिम, बहुत शद्दो मद से, बड़े ज़ोर ज़ोर से कस्में उठाई थीं, इन्नहुम लमाअकुम, कि ज़रूर वो तुम्हारे साथ हैं, हबितत आमालुहुम, ज़ाय हो गए इनके आमाल, फ़अस्बहू खासिरीन, और वो नुकसान उठाने वाले हो गए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, मन यर्तद्द मिनकुम, जो कोई फिर जाए तुम में से, अन दीनिही, अपने दीन से, फसौफा, तो अन करीब, याति अल्लाहु, अल्लाह ताला ले आएगा, बिक़ौमिन, ऐसे लोगों को, ऐसी कौम को, युहिब्बुहुम, जो अल्लाह ताला से मोहब्बत करेगी, व युहिब्बूनहु, और अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करेगा, अज़िल्लतिन अलल मुअमिनीन, जो मोमिनों पर बहुत नरम दिल होंगे, अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन, और काफिरों पर बहुत सख्ती करने वाले होंगे, युजाहिदून, जिहाद करने वाले होंगे, फ़ी सबीलिल्लाहि, अल्लाह की राह में, वला यख़ाफ़ून, और नहीं डरने वाले होंगे, लौमत लाइम, किसी भी मलामत करने वाले की मलामत से, ज़ालिका, ये, फ़ज़लुल्लाहि, अल्लाह का फ़ज़ल है, युअतीही, वो देता है, अता करता है, मन यशाउ, जिसे वो चाहता है, वल्लाहु, और अल्लाह, वासिउन, वुसअत वाला है, अलीमुन, बहुत जानने वाला है, इन्नमा, इसके सिवा और कुछ नहीं, या सिर्फ, वलियुकुम, तुम्हारे दोस्त, अल्लाह, खुद अल्लाह ताला है, व रसूलुहु, और उसका रसूल है, वल्लज़ीना आमनू, और वो लोग हैं जो ईमान वाले हैं, अल्लज़ीना, और ईमान वालों में भी वो लोग हैं, युक़ीमून सलाता, जो नमाज़ पढ़ते हैं, वयूतून ज़काता, नमाज कायम करते हैं, वयूतून ज़काता, और ज़कात अदा करते हैं, वहुम राकिऊन, और वो नमाजियों के साथ, रुकू करने वालों के साथ, जमात के साथ नमाज़ पढ़ते हैं, वमन यतवल्लल्लाह, वमन यतवल्लल्लाह, और जो दोस्ती रखेगा अल्लाह से, व रसूलहु, और उसके रसूल से, वल्लज़ीना आमनू, और उन लोगों से जो ईमान वाले हैं, फ़इन्ना, तो बेशक, हिज़्बुल्लाहि, अल्लाह का गिरोह, अल्लाह की जमात, हुमुल गालिबून, वो गलबा पा जाएगी। अज़ीज़ान किरामी, बहुत प्यारी आयत है, मज़ा आ गया इसको समझ के। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ईमान वालों, अगर तुम में से कोई अपने दीन से फिर जाता है, बदल जाता है, तो कोई बड़ी बात नहीं, अल्लाह ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो बहुत ही जल्द तुम्हारी आंखों के सामने, तुम्हारी जगह पर ऐसे लोग ले आएगा, हाथ के हाथ, जिनसे वो बहुत मोहब्बत करेगा, और वो लोग अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करेंगे। और वो कैसे होंगे? उनकी सबसे बड़ी सिफ़त ये होगी कि वो मोमिनीन के लिए बहुत नरम होंगे, उनके हमदर्द होंगे, उनकी तकलीफ़ सही नहीं जाएगी, और कुफ़ार के लिए बहुत जब्बार होंगे, बहुत सख्त होंगे।
اور اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے اور کسی کی پرواہ نہیں کریں گے۔ یہ ایمان والوں کی وہ صفات ہیں۔ اگر یہ نہیں اس میں آتے اور وہ بدلتے ہیں پھرتے ہیں تو اللہ کو ان کی ضرورت بھی نہیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگ پیدا کر دے گا، ایسے لوگ لے آئے گا ان کی جگہ پہ، اور یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے۔ اللہ تمہارا دوست ہے اور صرف اللہ تمہارا دوست ہے اور اللہ کا رسول تمہارا دوست ہے۔ یہاں چلا آ رہا ہے نا ایک پورا مضمون کہ ان سے دوستی مت رکھو، ان سے دوستی مت ان کو دوست مت سمجھو، ان کو دوست مت بناؤ، نہ تو کفار کو، نہ یہود کو، نہ نصارہ کو، اور نہ منافقین کو۔ اگر تمہیں یہ ان سے کوئی لالچ بھی ہے اور اگر ان کے پاس بظاہر دنیا بھر بھی ہے تو بھی یہ تمہارے دوست نہیں ہیں۔ دوستی کا معیار کیا ہے؟ دوست کون ہے؟ تمہارے دوست تو صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ سب سے بڑا دوست، بیسٹ فرینڈ اللہ ہے، پھر اللہ کا رسول ہے، واہ سبحان اللہ، پھر ایمان والے ہیں۔ پھر ایمان والوں میں بھی دوستی کا معیار دیکھو، پکے نمازی چنو، نمازی بھی جماعت کے ساتھ نماز کا خیال رکھنے والے، زکوٰۃ دینے والے، ان سے دوستی کرو۔ اور جس کا اللہ دوست بن جائے، جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوست بن جائے، جس کا ایمان والوں سے جس کی محبت اور دوستی ہو جائے، تو وہ مل کر اللہ ہی کا گروپ بن جاتے ہیں، وہ اللہ کی جماعت ہیں۔ اور جب یہ اللہ کی جماعت اکٹھی ہو جاتی ہے، جو اللہ سے محبت کرتے ہیں، اللہ کے حبیب سے محبت کرتے ہیں، جو اللہ کو اپنا سب سے قریب سمجھتے ہیں، جو اللہ کے رسول کو سب سے قریب سمجھتے ہیں، جو ایمان والوں سے محبت کرتے ہیں، ایمان والوں کو اپنے قریب سمجھتے ہیں، تو یہ ایک گروہ ہے اور یہ ہمیشہ غلبے میں رہے گا، اوپر رہے گا۔ یہ ان پر کوئی غلبہ نہیں پا سکتا، پھر ان پر کوئی قابو نہیں پا سکتا، ان کو کوئی شکست دے ہی نہیں سکتا۔ عزیزان گرامی، چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، کہیں مت جائیے گا، یہیں سے پھر شروع کریں گے۔